देखते ही देखते एकदम ढेरों बादल आ गए थे और अब बारिश बरसना शुरू हो गई थी। मैं अपना सामान समेटकर एक तरफ रखने लगा। उस वक्त तेज़ बरसती बारिश में मुझे किसी के भी आने की उम्मीद नहीं थी, इसलिए मैं चीज़ें समेट ही रहा था कि अचानक एक खूबसूरत सी नसवानी आवाज़ सुनाई दी। जलेबी मिलेगी? मैंने चौंक कर सर उठाया तो सामने एक बड़ी खूबसूरत लड़की खड़ी थी। उसने सफ़ेद रंग का लिबास पहना था और उसके चेहरे पर एक मेहरबान सी मुस्कुराहट सजी थी। बेसाख्ता मैंने हाँ में सर हिला दिया। हालांकि उस वक्त मैं अपना काफ़ी सामान समेट चुका था और मैं उस वक्त बरसती बारिश से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहता था, लेकिन उस लड़की को मुझसे इनकार नहीं हुआ और मैंने हामी भर ली। उसके लिए गर्मा गर्म जलेबियाँ बनाने लगा। तब तक वो खड़ी बारिश को देखती रही। वो थोड़ा थोड़ा बारिश में भीग रही थी, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे वो उस बारिश से लुत्फ़अंदोज़ हो रही है। हालांकि मैंने उसे एक स्टूल भी पेश किया, लेकिन वो उसके ऊपर बैठी नहीं और मेरे ठेले के साथ टेक लगाकर खड़ी रही। कुछ देर के बाद मुझसे पूछने लगी, तुम रोज़ यहाँ पर आते हो? मैंने हाँ में सर हिला दिया और कहा, हाँ मैं तो रोज़ यहाँ पर आता हूँ, लेकिन आपको यहाँ आज पहली बार देखा है। मैंने फिर से कहा तो वो कहने लगी, हाँ मैं आज पहली बार ही यहाँ पर आई हूँ। यहाँ से गुजर रही थी तो जलेबी देखकर रुक गई और मुझसे आगे बढ़ा ही नहीं गया। उसने किसी और ही कैफियत में गुम मुझे जवाब दिया तो मैं सिर्फ हाँ में सर हिला कर रह गया। गर्मा गर्म जलेबी उसे पेश की और उसने जलेबी खाकर उसकी बहुत तारीफ़ की। मैं शर्मिंदा सी हंसी हंस दिया। जितनी तारीफ़ उसने की थी उतनी अच्छी तो जलेबी थी भी नहीं, लेकिन ना जाने क्यों उसे इतनी अच्छी लगी और वो कुछ देर वहीं पर खड़ी रही। जितनी देर वो वहाँ पर मौजूद रही उसके वजूद से खूबसूरत सी खुशबू उड़ती रही, जिसने मेरे पूरे वजूद को महका कर रख दिया। मैं एक अजीब सी कैफियत में वहाँ पर खड़ा रहा। ऐसा लग रहा था जैसे उस वक्त वहाँ कोई और मौजूद नहीं है, बस मैं और वही मौजूद है। बरसती बारिश में उस लड़की का चेहरा देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा था और फिर जिस तरह वो बड़े शौक से जलेबियाँ खा रही थी, मैं गाहे बगाहे उस पर नज़र डालता और दिल ही दिल में मुस्कुरा देता। वो कुछ देर खड़ी देखती रही और फिर जलेबी खाने के बाद वो चली गई। उसके जाते ही उस माहौल का वजूद जैसे टूट गया। मेरे लिए अब वहाँ पर जैसे कोई और दिलचस्पी बाकी नहीं रही थी। मेरा नाम अहमद है और मैं 17 साल का नौजवान लड़का हूँ। मेरा ताल्लुक़ एक गरीब घराने से है। मैं किराए के मकान में अपनी वालिदा और 5 बहनों के साथ रहता हूँ। 2 बहनें मुझसे बड़ी हैं जबकि 3 मुझसे छोटी हैं। मैं अपनी बेवा माँ और 5 बहनों की कफालत का वाहिद ज़िम्मेदार और घर का वाहिद कमाने वाला फ़र्द हूँ। मेरी ज़िंदगी भी बहुत अच्छी गुजर रही थी। अब्बा के होते हुए मुझे किसी बात की कोई फ़िक्र नहीं थी। अब्बा अच्छा कमाते थे, वो भी जलेबियों का ठेला लगाते और उसके साथ साथ उन्होंने पकोड़े, समोसे और चिप्स का भी स्टॉल लगा रखा था। अब्बा का काम बहुत खूब चलता था और उनके जायके की बदौलत उनके आसपास दूर दूर से ग्राहक आते थे। अब्बा सर्दी, बारिश, आंधी, तूफ़ान में यहाँ पर आते और अपना रोज़गार कमाने की खातिर खड़े रहते। हम घर के अफराद को अब्बा की सख्तियों का इतना इल्म नहीं था। हम तो इसी बात पर खुश होते कि जब अब्बा घर पर शाम को हंसते मुस्कुराते आते तो उनके हाथ में फल का कोई शॉपर होता। उनके हाथ से वो फल का शॉपर लेते हुए हमें कभी इस बात का अंदाज़ा नहीं हुआ कि उसके पीछे अब्बा की कितनी मेहनत शामिल है। काम के बोझ तले अब्बा ने कभी अपनी सेहत का ख्याल ही नहीं रखा। अब्बा दिन ब दिन कमज़ोर होते जा रहे थे और उन्हें काफ़ी दिन से खांसी आ रही थी। हालांकि अम्मा ने उन्हें कहा भी कि किसी अच्छे डॉक्टर से वक्त ले लें। यहाँ के मोहल्ले के डॉक्टर से आपको आराम नहीं आ रहा, ना जाने खांसी क्यों नहीं रुक रही। लेकिन अब्बा यही कहते कि आहिस्ता आहिस्ता खुद ही आराम आ जाएगा, तुम फिक्र मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। लेकिन ना तो अब्बा को इस बात का अंदाज़ा था और ना ही अम्मा को इस बात का अंदाज़ा हो सका कि अंदर ही अंदर अब्बा किस बीमारी से लड़ रहे थे। और फिर जब तक इस बात का अंदाज़ा हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। अब्बा को फेफड़ों का कैंसर था, जो उस वक्त पता चला जब कैंसर की आखिरी स्टेज थी। अब्बा के पास बहुत कम वक्त था और हम सब की हंसी तो जैसे छिन गई थी। घर पर मौत से पहले ही मौत का सन्नाटा छा गया। अब्बा उस हालत में भी काम पर जाने के लिए बज़िद थे, लेकिन हम उन्हें जाने नहीं दे रहे थे। लेकिन अब्बा की सेहत ने उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं दी।
پھر بھی اس حالت میں بھی انہیں ہماری فکر تھی کہ ہم کیسے کھائیں گے، ہم کس طرح اپنا وقت گزاریں گے۔ ابا نے اپنے طور پر اپنی بیماری سے لڑنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ جانبر نہ ہو سکے اور ایک رات چپکے سے اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے۔ گھر پر موت کا سناٹا پھیل گیا۔ میں چونکہ خود کم عمر تھا اور ابھی پڑھائی کر رہا تھا، لیکن ابا کی موت نے جیسے سب ہلا کر رکھ دیا۔ میں ابا کے مرتے ہی ایک دم جیسے اس گھر کا سربراہ بن گیا اور ساری ذمہ داری خود بخود میرے کندھوں پر آ گئی۔ ابا کے مرنے کے 2 دن کے بعد میں نے ابا کا ٹھیلا نکالا، اسے صاف کیا، اچھی طرح سے دھویا اور پھر اس کے اوپر سامان سیٹ کرنے لگا۔ میری ماں اور بہنیں خاموشی سے یہ سب مجھے کرتا ہوا دیکھ رہی تھیں، جیسے انہیں اس بات کا یقین تھا کہ یہی ہوگا۔ انہیں بھی اس بات کا پتہ تھا کہ اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں۔ اس دن میں بہت رویا تھا اور وہ آخری دن تھا جب میں رویا تھا۔ ابا کے ٹھیلے کی صفائی کے دوران بار بار مجھے یہی خیال آتا رہا اور پھر میں یہ سوچ سوچ کر روتا رہا کہ جس طرح ابا مجھے پڑھا لکھا کر کسی خاص مقام پر پہنچانا چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ میں سرکاری نوکری کروں اور افسروں کی طرح دفتر میں بیٹھوں۔ لیکن آج ابا کے گزر جانے کے بعد میں انہی کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے انہی کا ٹھیلا لگانے جا رہا تھا۔ زندگی میں پہلی بار کام کرنے جا رہا تھا۔ سامان سیٹ کرنے کے بعد میں نے جیسے ہی ٹھیلے کو دھکا لگایا تو میرے اندر جیسے ایک نئی ہمت اور نئی طاقت آ گئی، اور پھر اس کے بعد میں رکا نہیں۔ میں روز ابا والی مخصوص جگہ پر جا کر کھڑا ہو جاتا اور اپنا کام کرنے لگتا۔ ابا کے بہت سارے گاہک میرے پاس آنے لگے تھے، اس کے علاوہ کچھ اور نئے گاہک بھی بننے لگ گئے۔ میں وہاں خاموشی سے کھڑا رہتا۔ ابا کی یاد دل سے نہیں نکلتی تھی۔ گھر کے حالات بہتر ہی جا رہے تھے۔ کام کاج کی وجہ سے اتنی آمدن تو ہو جاتی کہ روز کا آسرا ہو جاتا، لیکن 2 ماہ سے کرایہ ادا نہیں ہوا تھا، جس کی الگ سے پریشانی تھی۔ مالک کے مکان کو یہ تو معلوم تھا کہ ابا کا انتقال ہو گیا ہے، لیکن اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ ہم کرایہ کہاں سے ادا کریں گے، اور اپنے طور پر میں نے بہت کوشش کی، لیکن کرائے کا بندوبست نہیں ہو سکا۔ مالک مکان اب باقاعدہ دھمکیوں پر اتر آیا اور اس کا کہنا تھا کہ اگر اب اس بار 3 مہینے کا کرایہ اگٹھے ادا نہیں کیا تو پھر وہ گھر خالی کروا لے گا اور سامان باہر پھینکوا دے گا۔ اسی بات کی پریشانی کی وجہ سے میں آج کل الجھا ہوا تھا اور مجھ سے کام نہیں ہو رہا تھا۔ نہ جانے کیوں بار بار دھیان گھر پر جا رہا تھا۔ پھر میرا دل ایک دم بے چین سا ہوا تو میں پہلے ہی وقت سے گھر لوٹ آیا، اور میری یہ بے چینی بلا وجہ نہیں تھی۔ مالک مکان ہمارے گھر کے صحن میں کھڑا چلا رہا تھا اور اونچی اونچی آواز میں بول رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کا کرایہ ادا کیا جائے ورنہ وہ سامان باہر پھینکوا دے گا۔ میں تیزی سے آگے بڑھا اور بڑی مشکل سے اس بات پر اسے راضی کیا کہ اس کا کرایہ 2 دن کے اندر اندر اسے مل جائے گا۔ اس کے جانے کے بعد میں ایک دم نڈھال سا ہو کر بیٹھ گیا۔ اماں اور بہنیں میرے ارد گرد ہی آ گئی اور کہنے لگی، آخر تم کیسے کرائے کا بندوبست کرو گے؟ کیسے اتنے پیسے تمہارے پاس آئیں گے؟ ان سب کو یہی پریشانی تھی اور میں خود بھی یہی سوچ کر پریشان تھا، کیونکہ ابھی تو کام اتنا نہیں چلتا تھا کہ جس کے سر پر ساری اخراجات پورے ہو سکیں، اس لیے مجھے الگ پریشانی لگی ہوئی تھی۔ میں نے مالک مکان سے وعدہ تو کر لیا، لیکن اب ان پیسوں کے لیے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس لیے جیسے ہی اگلا دن چڑھا میں وقت سے پہلے ٹھیلا لے کر اپنی مخصوص جگہ پر آ کر کھڑا ہو گیا۔ آج صبح سے ہی موسم کچھ اچھا تھا اور ہلکے ہلکے بادلوں نے آسمان کو گھیر رکھا تھا۔ میں موسم سے لطف اندوز ہو رہا تھا، اور آج گاہک بھی کچھ زیادہ ہی تھے، کیونکہ اتنے ٹھنڈے میٹھے موسم میں کافی لوگ نکلے ہوئے تھے، اور گرما گرم جلیبی دیکھ کر ہر کسی کا دل نہیں للچاتا۔ آج مجھے تقریباً سارا دن سر کھجانے کی فرصت نہیں تھی، اور پھر جیسے ہی شام ہوئی تو بارش برسنے لگی۔ میں بارش سے لطف اندوز ہوتا اپنا سامان سمیٹ رہا تھا کہ اسی دوران وہ خوبصورت سی لڑکی میرے اسٹال پر چلی آئی۔ میں پہلے تو اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ اس وقت اکیلی تھی اور سفید لباس میں بہت خوبصورت دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے جب جلیبیوں کی فرمائش کی تو میں نے گرما گرم جلیبی تیار کر کے اسے دی۔ وہ کچھ دیر کھڑی رہی، مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی اور پھر وہاں سے چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد ایک دم ایسا لگ رہا تھا جیسے سب کچھ بدل گیا ہے۔ میرے اپنے دل کی کیفیت کچھ بدل گئی تھی اور اب میں حیران سا کھڑا رہ گیا۔ بارش تیز ہو رہی تھی۔ میں نے جلدی سے سامان سمیٹا اور ٹھیلا لے کر گھر کی راہ لی۔
کیونکہ مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ اگر بارش نہیں رکی تو میں کہیں پھنس نہ جاؤں۔ اس لیے اپنے ٹھیلے کو بروقت گھر پر لا کر کھڑا کیا اور سامان سمیٹنے لگا کہ اسی دوران میری نظر ایک چھوٹے سے ریشمی تھیلی پر پڑی۔ میں حیران رہ گیا، اس سے پہلے میں نے اس تھیلی کو نہیں دیکھا تھا۔ اب میں سامان سمیٹنے کے دوران جب نظر آئی تو میں نے تجسس کے مارے اسے کھول کر دیکھا۔ یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس کے اندر ایک بھاری رقم موجود تھی۔ میں بے حد حیران ہوا کہ آخر یہ رقم کہاں سے آئی، آخر یہ تھیلی کس نے رکھے تھے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے وہ تھیلی اٹھائی اور گھر کے اندر آ گیا۔ اپنے کمرے میں جانے کے بعد اس تھیلی کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا اور سوچنے لگا کہ آخر یہ کیسے ممکن ہے۔ میرے ٹھیلے پر ایک ایسی تھیلی پڑی ہو جس میں اچھی خاصی رقم موجود ہو اور مجھے اس کے بارے میں علم ہی نہیں۔ تاہم میں نے زیادہ نہیں سوچا اور اس تھیلی کو ایک جگہ پر رکھ دیا۔ مجھے تو اصل پریشانی مالک مکان کی تھی، جس کا کرایہ میرے سر پر ننگی تلوار کی طرح لٹک رہا تھا۔ کل کا دن آخری دن تھا اور مجھے ہر صورت کل کرائے کا بندوبست کر کے مالک مکان سے کرایہ ادا کرنا تھا، لیکن تاحال ابھی تک مجھ سے بندوبست نہیں ہو سکا اور اسی بات کی پریشانی تھی۔ کرائے کے بارے میں سوچتے سوچتے میرا دھیان اس تھیلی کی طرف چلا گیا اور پھر میرے دل میں جو خیال آیا میں ایک دم حیران رہ گیا۔ تاہم اپنے اس خیال کو میں نے جھٹک دیا اور کہا، نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ نہ جانے وہ رقم کس کی ہے اور میرے پاس امانت ہے، کل ٹھیلے پر لے کر جاؤں گا۔ اگر وہ اپنی امانت کو واپس لینے آ گیا اور میں نے خرچ کر دی تو کتنی بری بات ہے۔ اسی لیے میں نے اس رقم کو خرچ کرنے کا ارادہ موقف کر دیا اور اگلے دن جب ٹھیلا لے کر مخصوص جگہ پر گیا تو وہ تھیلی میرے پاس ہی تھی۔ سارا دن لاشعوری طور پر اس بات کا منتظر رہا کہ شاید ابھی کوئی آئے اور آ کر وہ تھیلی مانگ لے، ابھی کوئی آ کر رقم کا تقاضا کرے، لیکن سارا دن گزرنے کے باوجود کوئی نہیں آیا۔ جیسے ہی شام ڈھلی تو اچانک وہی کل والی لڑکی چلی آئی۔ اس کے چہرے پر کچھ پریشانی کے آثار دکھائی دے رہے تھے۔ وہ مجھے کہنے لگی کہ کل شاید میں اپنی ریشمی تھیلی یہاں پر بھول گئی ہوں، اس کے اندر کچھ رقم تھی، میرے لیے وہ تھیلی بہت اہم ہے، کیا آپ کو اس بارے میں پتہ ہے؟ اس کے منہ سے اس ریشمی تھیلی کا سن کر مجھے یقین ہو گیا کہ وہ تھیلی اسی کی ہوگی۔ ویسے بھی کل میرے ٹھیلے پر آخری گاہک وہی آئے تھے، اس لیے میں نے فوراً ہاں میں سر ہلا دیا اور یہی کہا کہ ہاں، وہ تھیلی یہیں پر موجود ہے، میں منتظر ہی تھا کہ کوئی آ کر مجھ سے اس کا تقاضا کرے۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اسے وہ تھیلی تھما دی، جسے دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک دم خوشی کی لہر دوڑ اٹھے۔ وہ کہنے لگی کہ بالکل یہ وہی تھیلی ہے۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میں نے اسے واپس پا لیا ہے۔ دراصل میرے نزدیک اس رقم کی اتنی اہمیت نہیں، مجھے یہ تھیلی چاہیے تھی جو میری دادی مرحومہ کی آخری نشانی ہے، اور میں اس تھیلی کو کبھی خود سے جدا نہیں کرتی، لیکن نہ جانے کل کس طرح یہاں پر بھول گئی۔ اس لڑکی نے ندامت سے یہ بات کہتے ہوئے مجھے کہا تو میں نے سر ہلا دیا۔ وہ وہاں سے جانے لگی، پھر کچھ سوچ کر رک گئی اور اس تھیلی میں سے رقم نکال کر مجھے دے دی اور کہنے لگی کہ یہ رقم تمہاری سچائی اور ایمانداری کا انعام ہے۔ میں صرف اس تھیلی کو ڈھونڈ رہی تھی، مجھے اس رقم کی کوئی پرواہ نہیں، لیکن اب جب اس میں رقم بھی موجود ہے تو وہ رقم تمہارے لیے ہوئی۔ اس لڑکی نے کمال سخاوت دکھاتے ہوئے مجھے وہ رقم دے دی۔ میں اسے لیتے ہوئے ہچکچا رہا تھا، لیکن پھر اس کے پرزور اصرار پر اسے رکھنا ہی پڑا۔ دراصل مجھے بھی چونکہ پیسوں کی ضرورت تھی اور گھر پر جس طرح سے مالک مکان آ کر چلا رہا تھا، اور میں نے اسی لیے وہ رقم اپنے پاس رکھ لی۔ فوری طور پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا کہ شکر ہے میرے لیے رقم کا بندوبست ہو گیا۔ مجھے ذرا بھی اس بات کی امید نہیں تھی کہ میرے لیے اس طرح اچانک رقم کا بندوبست ہو جائے گا۔ میں نے بے ساختہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے گھر کی راہ لی۔ گھر آیا تو اماں میری ہی منتظر بیٹھی تھی۔ انہیں بھی مالک مکان کی پریشانی تھی۔ انہوں نے میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا تو میں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں انہیں تسلی دے دی کہ رقم کا بندوبست ہو گیا ہے۔ وہ بھی جیسے مطمئن ہو گئی اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ پھر جب میں نے انہیں بتایا کہ رقم کا بندوبست کیسے ہوا تو وہ حیران رہ گئی اور کہنے لگی، آخر دنیا میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کے لیے اتنی بڑی رقم کی کوئی اہمیت نہیں، بلکہ وہ صرف ایک ریشمی کپڑے کو ڈھونڈ رہی تھی۔
تو میں نے امی کو بتایا کہ اس ریشمی کپڑے سے اس کی دادی کی یادیں وابستہ تھیں، اسی لیے اسے ریشمی تھیلی چاہیے تھی۔ امی جان یہ سن کر خاموش ہو گئی، تاہم وہ اس نادیدہ لڑکی کو بہت ساری دعائیں دینے لگی۔ مجھے خود بھی اس لڑکی کا یہ عمل بہت اچھا لگا تھا، جس کی بدولت میں اپنی مشکل حل کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ مالک مکان کو پیسے دینے کے بعد اب کچھ بے فکری تھی، اور مجھے امید تھی کہ اگلے مہینے کرائے کی تاریخ آنے سے پہلے ہی میں کرائے کا بندوبست کر لوں گا۔ اب میرا کام پہلے سے کچھ بہتر ہو گیا تھا، مجھے اب گاہکوں کو ڈیل کرنا بھی آ رہا تھا۔ اس دن کے بعد سے وہ لڑکی کافی دیر تک نہیں آئی۔ میں لاشعوری طور پر اس کا منتظر تھا، کیونکہ اس دن سے اس کا ڈھنگ کا شکریہ بھی ادا نہیں کر سکا تھا، اور اب میں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتا تھا۔ اسی لیے جیسے ہی پھر وہ اچانک چلی آئی ایک دن، تو اسے دیکھ کر میں کھلسا اٹھا اور فٹافٹ اس کے لیے گرما گرم جلیبی بنانے لگا۔ میں نے جلیبی پیش کرتے ہوئے اسے کہا، آج آپ بہت دن کے بعد آئی ہیں، سب خیریت ہے؟ تو وہ کچھ اداسی برے لہجے میں کہنے لگی، ہاں دراصل میری دادی کی برسی تھی، تو اس لیے یہ دن میرے لیے بہت اداس ہوتے ہیں، مجھے ان کی بہت یاد ستاتی ہے۔ اس لڑکی نے عارضدہ لہجے میں کہا، تو اس کے لہجے کی اداسی محسوس کر کے میں بھی اداس ہو گیا اور اسے کہنے لگا کہ لگتا ہے آپ کو اپنی دادی سے بہت محبت تھی۔ تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی، ہاں بہت زیادہ، میرا اپنی دادی کے ساتھ بہت وقت گزرا تھا اور میں ان سے بہت محبت کرتی تھی، وہ بھی مجھے اپنی جان سے عزیز رکھتی تھی، لیکن پھر وہ بیمار ہو گئی، اس کے بعد وہ ٹھیک نہیں ہو سکی، اسی طرح چل بسی۔ اس لڑکی نے افسردہ لہجے میں کہا تو میں نے اسے تسلی دینے کی خاطر کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے۔ میری بات سن کر وہ سر جھکا گئی اور پھر کچھ دیر کے بعد کہنے لگی، تم بتاؤ تمہارے گھر میں کون کون ہے؟ اس نے بڑے اشتیاق سے پوچھا، تو میں اسے اپنے گھر والوں کی تفصیل کے بارے میں بتانے لگا، اور جب اس نے پوچھا کہ تمہارے ابا کہاں ہیں، تو میں خود بھی ایک دم اداس ہو گیا اور آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے کہا، ابا کا کچھ عرصہ پہلے ہی انتقال ہوا ہے، اسی بدولت تو میں یہ کام کر رہا ہوں۔ پہلے میرے ابا یہ کام کرتے تھے اور ہم سب بہن بھائی سکون کی زندگی گزارتے تھے، لیکن ابا کے جانے کے بعد حالات بہت بدل گئے ہیں۔ میں نے افسردگی سے کہا، تو وہ خود بھی اداس ہو گئی اور کہنے لگی، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تمہارے گھر میں اتنی پریشانی ہوگی، ورنہ کبھی تم سے بات نہ چھیڑتی۔ اس نے ندامت سے کہا تو میں نہ میں سر ہلاتے ہوئے اسے کہنے لگا، نہیں آپ ایسا مت سوچیں، ایسا کچھ نہیں ہے، بس یہ سب اللہ کی طرف سے آزمائش ہے اور کبھی نہ کبھی تو یہ حل ہو ہی جائیں گی۔ میں اس لڑکی کے ساتھ کافی دیر باتیں کرتا رہا۔ آج اس نے اپنا نام بھی مجھے بتایا۔ اس کا نام کرن تھا اور وہ کہیں دور علاقے سے آتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہاں پر اس کی ایک رشتہ دار کا گھر ہے اور وہ اکثر ہی یہاں اس سے ملنے کے لیے آتی ہے۔ میں اس کی بات پر یقین کر بیٹھا۔ اب لاشعوری طور پر مجھے روز ہی اس لڑکی کا انتظار رہنے لگا۔ میں منتظر ہی رہتا کہ وہ کب آئے اور میں کب اسے گرم گرم جلیبیاں پیش کروں۔ انہی دنوں میں گھر میں میری بڑی بہن کی شادی کی بات چل رہی تھی۔ اس کا رشتہ تو ابا کی زندگی میں ہی طے تھا اور شادی کچھ مہینوں کے بعد قرار پائی تھی۔ اب اس کی شادی کے دن جوں قریب آ رہے تھے، اماں کو ویسے پریشانی ہو رہی تھی، کیونکہ شادی میں صرف ایک ماہ رہ گیا تھا، اور اماں اس لیے پریشان تھی کہ نہ تو ابھی جہیز کے لیے کوئی خاطر خواہ چیز لی جا سکی ہے اور نہ ہی بارات کے کھانے کے لیے کوئی انتظام کیا گیا۔ اماں کی پریشانی بجا تھی، میرے پاس کوئی خاص بچت نہیں تھی، جتنا کماتا تھا اتنا ہی گھر پر خرچ ہو جاتا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس طرح ان سارے مسائل سے باہر نکلوں، اور اسی پریشانی کی حالت میں روز ٹھیلا لے کر جلدی چلا تھا۔ اکثر تو میں بازار میں گھوم پھر کر پھر ابا والی مخصوص جگہ پر آ جاتا، لیکن نہ جانے کیا بات تھی، ابا اسی ٹھیلے سے اتنا کما لیتے کہ ہم سکون سے زندگی گزار رہے تھے اور اس کے علاوہ کوئی پریشانی نہیں تھی۔ لیکن اب اسی ٹھیلے میں بامشکل گھر کا خرچہ پورا ہوتا۔ آج بھی میں اسی لیے کچھ پریشان سے اپنے ٹھیلے پر بیٹھا تھا اور گاہکوں کے لیے جلیبیاں بنا رہا تھا۔ اس وقت 2 گاہک موجود تھے کہ کرن چلی آئی۔ اسے اتنے دن بعد سامنے دیکھ کر میری آنکھیں روشن ہو گئیں اور میں ایک دم خوش دلی سے بولا، ارے آپ تو بہت دن کے بعد آئی ہیں، کہیے کیسی ہیں؟ میں نے مسکراتے ہوئے اس کا حال احوال دریافت کیا۔ ان گاہکوں نے بڑی گہری نظروں سے مجھے اور کرن کو دیکھا
और फिर दोबारा जलेबी से लुत्फ़ अंदोज़ होने लगे, जबकि वो खुशदिली से मुस्कुरा कर कहने लगी, हाँ मैं ठीक हूँ। दरअसल घर में काफ़ी काम थे जिनकी वजह से मैं नहीं आ सकी, और अब आज फुर्सत मिली तो सोचा तुम्हारी जलेबियाँ खा ली जाएं। उसने खुशदिली से कहा तो मैं सर हिलाते हुए गर्मा गर्म जलेबियाँ बनाने लगा। वो उसी तरह ही खड़ी रही और फिर कहने लगी, दरअसल तुमसे कुछ और बात भी करनी थी मुझे। तब वो पहले वाले 2 ग्राहक जा चुके थे और वो अकेली उस वक्त ठेले पर मौजूद थी। मैंने उसकी तरफ मुतवज्जे होते हुए कहा, जी कहिए, क्या बात है? तो वो कहने लगी, दरअसल मुझे मालूम है कि तुम्हारे घर में तुम्हारी बहन की शादी है और तुम शादी के अखराजात की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो। मैं तुम्हें शादी के अखराजात के लिए कुछ रकम बतौर तोहफ़ा देना चाहती, जो तुम अपनी बहन को दे देना। किरण की बात सुनकर मैं जैसे हैरत के मारे उछल पड़ा और उससे कहा, अरे तुम्हें ये कैसे मालूम? मैंने तो ये बात किसी को भी नहीं कही। तो फिर तुम कैसे ये बात जानती हो? मेरी बात सुनकर उसने एकदम से सर झुका दिया और फिर कुछ देर के बाद कहने लगी, दरअसल मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ। मुझे मालूम है तुम्हारे घर में क्या क्या मसले मसाइल चल रहे हैं और तुम किन हालात की वजह से यहाँ तक पहुँच गए हो। मैं सब कुछ जानती हूँ। किरण ने जब ये कहा तो मैं बड़ी शक भरी निगाहों से उसकी तरफ देखने लगा और पूछा, आखिर ऐसा क्यों है? तो वो कहने लगी कि दरअसल मैं एक जिन्नजादी हूँ और जिन्नात की दुनिया से आई हूँ। मैं जिन्नात की मलिका हूँ और अक्सर भेस बदलकर इसी तरह लोगों का हाल अहवाल जानने के लिए निकलती हूँ। जहाँ पर किसी को कोई मुसीबत हो मैं वहाँ पर उसकी मदद करती हूँ। पहले दिन जब तुमने अपनी ईमानदारी की बदौलत मेरा दिल जीत लिया, उस दिन से मैं तुम्हारी गर्विदा हो गई हूँ। इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी ज़िंदगी के मसले मसाइल ख़त्म कर दूँ और जितना मुझसे हो सकता है तुम्हारी मदद करूँ। इसलिए मैं तुम्हारी बहन की शादी के लिए ये रकम बतौर तोहफ़ा तुम्हें देना चाहती हूँ। ये कहते हुए किरण ने अपने पास से एक छोटा सा रेशमी कपड़े का थैला निकाला। उसे देखकर मैं दंग रह गया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि किरण एक जिन्न जाती है और वो खुफिया तौर पर मेरी मदद करने के लिए यहाँ पर आती है। उसने थैला मेरी तरफ बढ़ाया, जिसे मैंने एक मशीनी अंदाज में थाम लिया। समझ नहीं आ रही थी कि अब उसका क्या करूं। मैं किरण पर यकीन नहीं करना चाह रहा था, लेकिन फिर भी ना जाने क्यों मेरा दिल उसी की तरफ झुके जा रहा था। ताहम मैंने उससे कहा कि मैं किस तरह ये रकम ले सकता हूँ। बेशक मुझे इसकी ज़रूरत है, लेकिन मैं इसे कबूल नहीं कर सकता। मैंने ना में सर हिलाते हुए उसे कहा तो वो कहने लगी, तुम्हें ये रकम लेना ही होगी। मैंने तुम्हारे बारे में अच्छी तरह जान लिया है। मैं पहले दिन जब यहाँ पर आई थी तो तुम्हारी मदद के ख्याल से ही आई थी, क्योंकि उस वक्त मैं जानती थी कि तुम किराए की वजह से परेशान हो। इसीलिए मैं तुम्हें बहाने से किराया देना चाहती थी। और फिर जब तुमने ईमानदारी दिखाई तो तुमने मेरा दिल जीत लिया। फिर मैंने तुम्हें वो रकम तोहफ़तन दे दी और तुम भी उसे मेरा तोहफ़ा समझो और अपनी बहन की शादी सुकून से करो। किरण ने इसरार करते हुए मुझे वो थैला पकड़ाया और वहाँ से चली गई। मैं उस रेशमी थैले को हाथ में पकड़े हुए हैरत से सोच रहा था कि आखिर कैसे एक जिन्नजादी मेरी मदद करने के लिए तैयार हो गई। आखिर किस तरह वो बग़ैर कुछ जताए मेरी मदद कर रही है। मैं खामोशी के साथ खड़ा गया और अम्मा को वो थैला पकड़ा दिया, जिसे अम्मा ने हैरत से थाम लिया। और फिर जब उन्होंने मुझे पूछा कि इतनी भारी रकम कहाँ से आई, तो मैंने उन्हें किरण के बारे में सब कुछ सच बता दिया। ये सुनकर अम्मा ने उंगलियां दांतों में दाब ली। ताहम वो मुझे कहने लगी कि तुम दोबारा उस लड़की के साथ कोई ताल्लुक़ मत रखना। ये ना हो कि वो तुम पर हावी हो जाए। तू मेरा इकलौता बेटा है, और ये ना हो कि वो जिन्नजादी तुझ पर आशिक हो जाए। अम्मा ने डरे हुए अंदाज में मुझे कहा और थैली मुझे वापस पकड़ाते हुए कहने लगी कि तू ये भी उसे वापस कर दे। मैं इसे नहीं रख सकती, ना जाने उसके पैसे कैसे हों और कैसे नहीं। मैं ये नहीं ले सकती। अम्मा ने डरे हुए अंदाज में कहा तो मैं हंस दिया और कहने लगा, अम्मा ऐसा कुछ भी नहीं है। वो एक बेज़रर सी लड़की है और सिर्फ मेरी मदद करने के ख्याल से ही यहाँ पर आई थी। घर के किराए की मद में जो रकम दी गई थी वो उसी की तरफ से मिली थी, और अब आज उसने बाजी की शादी के लिए भी तोहफे में रकम भेजी है। आप बेफिक्र होकर इस्तेमाल करें, वो आपको तंग नहीं करेगी। मैंने अम्मा को तसल्ली देते हुए कहा, लेकिन अम्मा के चेहरे पर अभी भी तशवीश और परेशानी देखी जा सकती थी।
मैं जानता था कि उनके दिल में क्या चल रहा है। मैं उनका इकलौता बेटा था और वो नहीं चाहती थी कि मेरे ताल्लुक जन्नात से हों। इसी वजह से वो डर रही थी और अम्मा का डर सही भी था। जन्नात ने आज तक लोगों को नुकसान ही पहुंचाया है, जितना हमने उन्हें सुना और जाना। जिस तरह जन्नात लोगों को तंग करते और उनको नुकसान पहुंचाते थे, मुझे भी उनके बारे में यही गुमान था। लेकिन अब किरण से मिलकर मेरे सारे अंदाजे गलत साबित हो गए। मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो इतनी अच्छी होगी, और उसे देखकर तो बिल्कुल ये नहीं लगता था कि वो एक जिनजादी होगी। किरण की दी हुई रकम के साथ मेरी बहन की शादी की तैयारी बड़े अच्छे तरीके से हो गई और वो बाइज्जत तौर पर रुखसत होकर अपने घर गई थी। मैं आज बहुत मुतमईन और खुश था और अम्मा के चेहरे पर भी उनकी खुशी का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। ताहम अब्बा की याद बहुत आती रही। अब्बा ने जो कुछ बाजी के बारे में सोचा था, हम तो वैसा कुछ भी नहीं कर सके, लेकिन फिर भी इज्जत से उन्हें रुखसत कर दिया। इतना ही काफ़ी था। शादी से फारग होते ही मैंने सबसे पहले जाकर किरण का शुक्रिया अदा किया और उसे शादी की खुशी में मिठाई का तोहफा दिया, जिसे उसने बड़ी खुशी से थाम लिया और कहने लगी कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम मेरे लिए मिठाई का तोहफा लेकर आए हो। आज तक कभी किसी ने ऐसा तोहफा मुझे नहीं दिया। मुझे ये देखकर बहुत खुशी हो रही है। उसके चेहरे से उसकी सच्ची खुशी का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। मैंने तो एक बेज़रर सा तोहफा उसे दिया था और वो इतनी खुश थी कि जब उसने हमारी इतनी मदद की थी, उसके ख्याल में वो कुछ भी नहीं था। ताहम मैंने उसका बहुत शुक्रिया अदा किया, जिसे उसने ये कहकर टाल दिया कि अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, तुम खामखा इतना शुक्रिया अदा कर रहे हो। उसने बड़ी आजिज़ी से मुझे जवाब दिया। ताहम मैं यही जानता था कि उसने मेरी कितनी मदद की है। वक्त इसी तरह गुजरता रहा। अक्सर किरण मेरे ठेले पर आ जाती और मुझसे ढेरों जलेबियां बनवा कर ले जाती। उसका कहना था कि जन्नात में मेरी जलेबियां बहुत मकबूल हैं। वो सब मेरी जलेबियों के शौकीन हैं, इसी वजह से वो बहुत पसंद करते हैं। वो उन सब के लिए तोहफे के तौर पर जलेबियां ले जाते थे। मैं भी बखुशी उसके लिए काम करता। किरण के आने की मुझे आदत हो गई थी। अब जब उसे आए हुए ज़्यादा दिन गुजर जाते तो मैं परेशान हो जाता। मुझे समझ नहीं आती थी कि आखिर वो क्यों नहीं आई। मेरे पास उससे राब्ते का कोई ज़रिया नहीं था, लेकिन फिर भी मैं उसका इंतज़ार करता। जब वो आ जाती तो जैसे मेरा इंतज़ार ख़त्म हो जाता। ना जाने क्या बात थी, मेरे दिल में किरण की मोहब्बत बढ़ती जा रही थी। उसे देखकर मुझे जो खुशी महसूस होती वो किसी और चीज़ से नहीं मिलती थी। मैं इस मामले में अब हद से ज़्यादा सोचने लगा। किरण के मिलने के बाद मेरे काम में भी काफ़ी बरकत पड़ गई और अब मेरे पास कुछ बचत भी होने लगी थी। मैं कुछ रकम बचा कर रख लेता, जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही थी। मुझे सबसे पहले इस बात का शौक़ था कि मैं अपना घर ख़रीद सकूं, क्योंकि यह किराए का घर था और जिस तरह मालिक मकान हर महीने जलील करता, मुझे बहुत कोफ्त होती। अब्बा ने तो अपनी ज़िंदगी में बहुत कोशिश की थी कि वो एक घर ख़रीद सके, लेकिन किस्मत ने उन्हें मौका नहीं दिया और उनकी मौत के साथ ही उनका ये ख्वाब भी अधूरा रह गया। लेकिन मैं अब्बा का ख्वाब पूरा करना चाहता था। अपना एक घर ख़रीदना चाहता था, चाहे वो छोटा ही क्यों ना हो। उसके लिए मैंने अब सुबह के वक्त एक दुकान पर सेल्समैनी भी शुरू कर दी, क्योंकि मेरे पास सुबह के वक्त कुछ वक्त फ़ारग होता। अब मैंने साथ साथ अपनी पढ़ाई भी शुरू कर दी। मेरे कारोबार में दिन ब दिन बरकत होती जा रही थी और घर में भी खुशहाली आ रही थी। उन्हीं दिनों में जब एक दिन किरण आई तो वो बहुत खुश थी। उसके चेहरे से उसकी खुशी का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। मैंने उससे पूछा, क्या बात है, आज तो तुम बहुत खुश दिखाई दे रही हो। तो वो खुशी से चहकते हुए लहजे में कहने लगी, हाँ खुश तो हूँ, और बात ये भी खुशी की है। ये कहते हुए उसका चेहरा जगमगा रहा था। मैंने दिलचस्पी से पूछा कि ऐसी क्या बात है, मुझे भी बताओ। तो वो कहने लगी कि हाँ, तुम्हें बताने के लिए तो आई हूँ और साथ ही तुम्हें पक्का करने के लिए आई हूँ। उसने मुझे कहा तो मैं मुतवज्जे हो गया और कहने लगा कि बताओ तो सही, बात क्या है। तो कहने लगी कि दरअसल मेरी शादी की तारीख पक्की हो गई है और जल्द ही मेरी शादी है। तुम्हें मेरी शादी में ज़रूर आना है और ख़ास तौर पर ये जलेबियाँ ज़रूर बनाकर मेरे मेहमानों को खिलानी है, क्योंकि इन सब जलेबियों के वो बहुत शौकीन हैं और सबकी फरमाइश तुमने पूरी करनी है। किरण ने खुशी से चहकते हुए लहजे में कहा, जबकि ना जाने क्यों मेरा दिल एक लम्हे के लिए डूब गया। मैं जैसे हैरत के मारे शौक में रह गया। ताहम कुछ देर के बाद खुद को संभालते हुए मैंने उसे कहा कि ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम शादी करने वाली हो।
मुझे ये सुनकर बहुत खुशी हुई। मैंने उसे मुबारकबाद देते हुए कहा तो वो कहने लगी, अब तुम वादा करो कि तुम मेरी शादी में लाजमी शिरकत करोगे और मीठा भी तुम ही बनाओगे। उसने मुझसे वादा लेने के लिए कहा तो मैंने फ़ौरन हाँ में सर हिला दिया और कहने लगा, बिल्कुल, तुम फिक्र मत करो, मैं ज़रूर करूँगा। मैंने बुझे हुए अंदाज में ज़बरदस्ती बशाशत भरते हुए उससे कहा कि वो चहकते हुए वहाँ से चली गई। उसके जाने के बाद मैं एकदम से अपने ठेले के पास रखे बेंच पर बैठ गया। ना जाने क्या हुआ था, एक लम्हे के लिए जैसे सारे जिस्म से जान निचड़ कर रह गई थी। मुझे किरण और अपने फ़र्क के बारे में मालूम था। मैं जानता था कि वो एक जिन ज़ाती है और मैं एक इंसान हूँ। हम दोनों का साथ मुमकिन नहीं, लेकिन ना जाने क्यों किरण के बारे में मेरा दिल ऐसे सोचने लगा और मैं ना जाने क्यों उसकी मोहब्बत में मुब्तला होता जा रहा था। और अब अचानक जब उसने अपनी शादी का जिक्र किया तो मेरा दिल डूब सा गया। कुछ देर बेंच पर बैठे रहने के बाद मैंने अपने दिल का बोझ हल्का किया कि अचानक ग्राहक चले आए और फिर मैं उनकी तरफ मुतवज्जे हो गया। ताहम मेरा दिल अब भी बुझा बुझा सा था। मेरा दिल बहुत उदास हो गया था। ताहम मैंने अपने आप को काफ़ी मसरूफ़ कर लिया। उस दिन के बाद से किरण नहीं आई। मैं उसका मुंतज़िर तो था, लेकिन जानता था कि वो अपनी शादी की तैयारियों में मसरूफ़ होगी। उन्हीं दिनों मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा था और पढ़ाई की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं लग रहा था। ताहम दुकान पर सेल्समैनी के लिए भी जाता और शाम को ठेला भी लगाता। ठेला लगाना तो मैं छोड़ नहीं सकता था, क्योंकि वो ठेला ही किरण से मिलने का वाहिद ज़रिया था। इसलिए मुझे उस ठेले से जैसे बेइंतहा मोहब्बत हो गई थी। अम्मा आजकल मेरी परेशानी देख रही थी और फिर एक दिन उन्होंने मुझसे पूछ ही लिया। कहने लगी, क्या बात है अहमद, तुम कुछ परेशान से दिखाई देते हो, क्या कोई कारोबारी परेशानी है? अम्मा ने मुझे सवाल किया तो मैं नज़र चुरा सा गया। अम्मा ने तो पहले ही मुझे किरण के बारे में ख़बरदार किया था और मैंने उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया था। लेकिन अब जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे, किरण की मोहब्बत मेरे दिल में जड़ें पकड़ती जा रही थी। यही वजह थी कि अम्मा के पूछने पर मैं उनसे नज़रें चुराते हुए बोला, नहीं अम्मा, बस थक जाता हूँ। सुबह सेल्समैनी करता हूँ, फिर ठेला लेकर निकल जाता हूँ और साथ पढ़ाई की तैयारी भी कर रहा हूँ, इसीलिए थकावट हो जाती है। मैं ठीक हो जाऊँगा, तुम परेशान मत हो, मैंने अम्मा को तसल्ली देते हुए कहा। जबकि अम्मा कहने लगी, चल ऐसा कर, मेरे सामने आकर बैठ, मैं तेरा सर दबा दूँ। अम्मा ने मुझे अपने आगे बिठाकर मेरा सर अपनी गोद में रख लिया और आहिस्ता आहिस्ता उसमें उंगलियां चलाने लगी। इस अमल से मुझे इतना सुकून मिला कि मैं कब नींद की वादी में उतर गया मुझे खबर ही नहीं हुई। आज काफ़ी दिन के बाद मेरी नींद पूरी हुई थी और सुबह सुबह जब मैं उठा तो बिल्कुल फ्रेश था। अम्मा की उंगलियों के जादू की बदौलत में बड़ी गहरी नींद सो गया और सुबह जब दुकान पर सेल्समैनी के लिए गया तो फिर मैं अपने दिल की बात तब तक समझ चुका था। मैंने सोच लिया था कि आज के बाद मैं किरण के बारे में इस अंदाज में नहीं सोचूंगा और ना ही उससे ऐसी कोई बात करूंगा जिससे उसकी आने वाली ज़िंदगी मुतासिर हो। ये सोचकर मैं मुतमईन हो गया था और अब मैं अपने मामूल के काम हंसी खुशी अंजाम दे रहा था। दोपहर को 2 बजे जब मैं ठेला लेकर अपने बाज़ार में गया, अपनी मखसूस जगह पर चला आया, तो किरण मेरी मुंतज़िर ही खड़ी थी। मुझे देखते ही बेकरारी से कहने लगी, मैं दरअसल तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। आज मैं बाज़ार में कुछ चीज़ें लेने आई तो सोचा तुम्हें बता दूं कि 2 दिन बाद मेरी शादी है, तुमने ज़रूर आना है और जलेबियाँ ज़रूर लेकर आना। किरण ने मुझे जाते हुए ताकीद करते हुए कहा तो मैं फ़ौरन हंसी खुशी उसे रजामंदी दे दी और कहा कि तुम फिक्र मत करो, मैं ज़रूर ले आऊँगा। और वह वहाँ से चली गई। मैं उसे दूर जाता हुआ देखता रहा। वह आखिरी लम्हा था जब मैंने अपने दिल को समझाकर उसे मसरूफ़ कर लिया, लेकिन मैं अब उसके बारे में सोचना नहीं चाहता था। मैं चाहता था कि मैं अपनी ज़िंदगी की तरजीहात को पूरा कर लूँ और मुझे अब अपने ख्वाबों को पूरा करना था। मैं दिन रात अपने ख्वाबों को पूरा करने में लग गया। किरण की शादी बहुत अच्छे तरीके से हुई थी। मैंने ज़िंदगी में पहली बार जिन्नात की शादी देखी थी और जिस अंदाज से उसकी शादी हुई थी मैं हैरान रह गया। किरण सच कह रही थी। मेरी जलेबियाँ तो वहाँ पर हाथों हाथ खाई गई और सब ने बहुत पसंद की। किरण की शादी के बाद मेरे जलेबियों के ग्राहक ज़्यादा ही बढ़ गए। जिन्नात की दुनिया से बहुत सारे लोग वहाँ पर आते और मेरी जलेबियाँ बड़े ज़ौक़ व शौक़ से खाने लगे। मैं हैरान था, वो मेरी जलेबियाँ जितनी पसंद करते और जितनी तारीफ़ करते, मैं बेख्तियार शर्मसार होता रहता।
نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگتا جیسے وہ جان بوجھ کر کرتے، لیکن ان کا انداز سادہ ہوتا اور وہ سچ میں میری جلیبیوں کو پسند کرتے تھے۔ اور پھر شاید یہ جنات کے آنے کی برکت تھی یا پھر میرے کام کی برکت۔ آہستہ آہستہ کر کے میرے کام میں اتنی برکت پڑ گئی کہ میں اتنے پیسے جوڑنے میں کامیاب ہو گیا کہ اپنا گھر بنا سکوں۔ اور جس دن میں نے گھر خریدا اس دن میں ابا کو یاد کر کے بہت رویا تھا۔ اماں کو لے کر جب میں اپنے نئے گھر میں آیا تو چھوٹا سا 2 کمروں کا گھر جیسے سج گیا تھا۔ اماں کی آنکھوں میں بھی خوشی کے آنسو تھے اور وہ بے اختیار وہیں سجدہ ریز ہو گئی۔ انہیں جیسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ آج اپنے اس گھر میں موجود ہیں جس کا خواب انہوں نے اتنے برسوں سے دیکھا تھا۔ مجھے اطمینان ہو گیا تھا کہ ابا آج بہت خوش ہوں گے اور اپنے خواب کے پورا ہونے پر آج وہ مجھ پر فخر کر رہے ہوں گے۔ میری بہنیں بھی نئے گھر میں آ کر بہت خوش تھیں اور انہیں بھی نئے گھر کا زیادہ شوق تھا۔ وہ بھی اپنے نئے گھر کو سجانے بنانے میں لگ گئیں اور میں خود بھی یہاں آ کر اطمینان محسوس کر رہا تھا کہ انہی دنوں میں اماں نے میری بہن اور میری شادی ایک ساتھ طے کر دی۔ اچانک طے پا جانے والے رشتوں پر میں خود بھی زیادہ حیران تھا، لیکن اماں کی مرضی اور خوشی کے آگے میں نے نہ نہیں کی اور شادی کے لیے رضامندی دے دی۔ میں اپنی شادی پر کرن کو بھی بلانا چاہتا تھا، لیکن اس نے اپنی شادی کے بعد پلٹ کر میری خبر ہی نہیں لی اور مجھے اس تک رسائی کا کوئی ذریعہ بھی معلوم نہیں تھا کہ کس طرح اس سے رابطہ کرتا۔ اسی لیے دل محسوس کر رہ گیا۔ ایک واحد راستہ جو بچتا تھا وہ صرف میرا ٹھیلا تھا اور میں ٹھیلے پر باقاعدگی سے جا رہا تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ جب کرن وہاں پر آئے اور مجھے وہاں نہ پا کر وہ پریشان ہو۔ اس لیے میں نے ایک دن بھی ٹھیلے سے ناغہ نہیں کیا۔ جوں میری شادی کے دن قریب آ رہے تھے مجھ پر عجیب سی اداسی اور گھبراہٹ طاری ہونے لگی۔ اب اماں نے مجھے صاف طور پر کہہ دیا تھا کہ شادی کی چھٹیاں لے لوں اور کچھ دن کام پر نہ جاؤں، لیکن میں یہ بہانہ کر کے گھر سے نکل آتا کہ گھر پر رہ کر کیا کروں گا، یہ سب تو لڑکیوں کے کام ہے۔ اس لیے ٹھیلا لگا کر بیٹھ جاتا اور وہیں بیٹھ کر کرن کا انتظار کرتا رہتا۔ میری شادی میں ایک دن باقی تھا اور میں آج بھی اس ٹھیلے پر آیا تھا۔ آج مجھے شدت سے کرن کا انتظار تھا اور میرا انتظار لا حاصل نہیں رہا تھا۔ کرن آ گئی، اسے دیکھ کر میں بے حد خوش ہوا۔ وہ ویسی ہی تھی، اسی طرح بات کرنے والی شوخ اور چنچل لڑکی۔ میں اسے دیکھ کر خوش ہو گیا اور اس سے کہنے لگا، میں کافی دن سے تمہارا منتظر تھا۔ میری شادی ہونے والی ہے اور میں تمہیں بلانا چاہتا تھا، لیکن تم اتنے عرصے کے بعد آئی ہو۔ میں نے اسے شادی پر دعوت دیتے ہوئے ساتھ ہی گلا بھی کر دیا تو وہ سنجیدہ انداز میں کہنے لگی، میں تمہیں شادی کی مبارکباد ہی دینے کے لیے آئی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ کل تمہاری شادی ہے۔ اس نے کہا تو میں حیرانی سے اسے دیکھنے لگا۔ مجھے پہلے صرف شک تھا کہ کرن مجھ پر نظر رکھے ہوئے ہے، لیکن اب تو یقین ہو گیا تھا اور یہ یقین مجھے اندر تک اطمینان دلا گیا تھا۔ کچھ لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ کہنے لگی، میں جانتی ہوں احمد، تمہارے دل میں میرے لیے محبت ہے، تم مجھے چاہنے لگے تھے، اور یہی نہیں، تمہارے خواب بہت زیادہ اونچے ہو گئے تھے۔ میں سچ بتاؤں تو میں بھی تمہیں پسند کرنے لگ گئی تھی، لیکن میں اپنی روایات سے منہ نہیں موڑ سکتی، اسی لیے مجھے وہیں پر شادی کرنا پڑی جہاں پر میرے باپ نے طے کی تھی۔ میں اسی لیے تمہیں پہلے ہی چھوڑ کر چلی گئی تھی تاکہ تم رشتہ ٹوٹنے پر افسردہ نہ ہو، اور اب مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ تم اپنی زندگی میں آگے بڑھ رہے ہو اور نئی خوشیاں تمہاری منتظر ہیں۔ کرن نے بڑے مخلص ہو کر مجھے دعا دیتے ہوئے کہا، اور میں یہ سب جان کر حیران رہ گیا تھا کہ وہ میرے دل کی حالت سے باخبر تھی۔ نہ صرف وہ باخبر تھی بلکہ وہ اسی راہ کی مسافر تھی۔ میں نے چند لمحے زخمی نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اسے کہا، اگر تم شادی نہ کرتی تو آج حالات مختلف ہوتے۔ میں نے اسے کہا تو وہ مجھے دیکھ کر نہ میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگی، نہیں، ایسا ممکن نہیں تھا، اسی لیے میں نے پہلے ہی راستہ بدل لیا تھا۔ لیکن میں تمہیں کہوں گی کہ تم اپنی زندگی کی خوشیوں کو داؤ پر مت لگانا اور ہمیشہ خوش رہنا، مجھے بھول جانا۔ میں کبھی کبھی تمہاری خبر معلوم کرنے کے لیے آتی رہوں گی، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتی، اور تم اس سے زیادہ امید بھی مت رکھنا۔ کرن نے مجھے آہستہ سے کہا تو میں اداس ہو گیا۔ میں جانتا تھا کہ آج کے بعد شاید ہی کبھی کرن سے ملاقات ہو، لیکن میرے دل میں اس کی جو محبت تھی اور جو احساس تھا وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ میں کافی دیر تک کرن کو جاتے ہوئے دیکھتا رہا اور پھر ایسا لگ رہا تھا جیسے دل کا ایک حصہ ختم ہو گیا ہو۔ اگلے دن میری شادی تھی،
شادی پر پورے دل سے میں خوش تھا، کیونکہ کرن کا کہنا تھا کہ اپنی خوشیوں کو کسی کی نظر نہ لگنے دینا۔ اسی لیے میں پورے دل سے خوش تھا اور بخوشی اپنی نئی زندگی شروع کرنے کو تیار تھا۔ شادی والے دن مجھے کرن کی طرف سے ایک تحفہ ملا جو اس کی محبت کا ثبوت تھا۔ میری شادی کو اب 3 سال ہو گئے ہیں اور میری ایک بیٹی ہے جس کا نام میں نے کرن رکھا تھا، کیونکہ یہ نام میری زندگی میں ایک بہت بڑی تبدیلی لے کر آیا تھا، اور اس نام سے میری انسیت کی وجہ سے میری بیوی نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا۔ میں اپنی زندگی میں خوش اور مطمئن ہوں۔